المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء حسنا هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. मिल के पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह. मिल के पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. عاشق دی ہر صدا نو سنکار جان دے हर सदानो सरकार जान देने की चाहिदा गदानो सरकार जान देने की चाहिदा गदानो सरकार जान दे जी हर सदानो सरकार जान देने सिद्दीक जी वफानो फारूक जी अदानो सिद्दीक जी वफानो फारूक जी अदानो आसमान जी हयानो सरकार जान देने आसमान जी हयानो सरकार जान देने की चाह
चाहिदा गदानो सरकार जान देने हिजरत दी रात अपने बिस्तर ते क्यों लिटाया हिजरत दी रात अपने बिस्तर ते क्यों लिटाया अपने अली बिरानो सरकार जान देने अपने अली बिरानो सरकार जान देने की चाहिदा गदानो सरकार जान देने आशिक जी हर सदानो सरकार जान देने मैं क्यों किसे ते बोवे जा जा के रो न पावा के मेरी इल्तजानो सरकार जान देने आशिक जी हर सदानो सरकार जान देने ते हर खतानो सरकार जान देने साडी ते हर खतानो सरकार जान देने इन कवार बेस बदलो चन नखवार बेस बदलो चन लो हजार चाला ए मुन करो तुसानो सरकार जान देने ए मुन करो तुसानो सरकार जान देने की चाहिदा गदानो सरकार जान देने जज़ाकअल्लाह माशाल्लाह ये थे आपके सामने जनाब मोहतरम कारी मोहम्मद गुलाम सरवर साहब जो के पहले तिलावत कलाम पाक फरमा रहे थे उसके बाद उन्होंने नहत पढ़ी इस तो बाद लात खाने दर्शन सलाह शुरू होता है सर पर सलात व सलाम अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह डट के पढ़ो भी डट के सलात व सलाम अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह सलात व सलाम अलैका या सैयदी या हबीब अल्लाह नबी पाक अली सलात व सलाम ने इरशाद फरमाया मन सल्ला अलैय मर्रतन फतह अल्लाह बाबा मिन अल आफिया करीमा काली सलात व सलाम ने इरशाद फरमाया जिस वेले मेरा उम्मती मेरी जात ते दुरूद पाक पढ़दा है अल्लाह खालिक कायनात ओदे ते सारे रहमतां दे दरवाजे खोल देंदा है आहुन पढ़ो ना सलात व सलाम अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह सलात व सलाम अलैका या सैयदी या हबीब अल्लाह कुल्ली अपनी सजाई बैठा कुल्ली अपनी सजाई बैठा आसमतनी दिलाई बैठा
है ने अमला तो खाली पल्ले, है ने अमला तो खाली पल्ले, तेरी रहमत दी बल्ले बल्ले, करके सुहना जिक्र तेरा बात अपनी बनाई बैठे। आशिक दी हर अदा नू सरकार जान देने, आशिक दी हर अदा नू सरकार जान देने। ते आशिक जहीर की लिखता है, कुल्ली अपनी सजाई बैठा हां आस मदनी दिलाई बैठा। ऐ आशिका में काम है ना, सरकार जान देने तुहाडे मेरे काम में। कुल्ली अपनी सजाई बैठा आस मदनी दिलाई बैठा, आस मदनी दिलाई बैठा, है न अमला तो खाली पल्ले, तेरी रहमत दी बल्ले बल्ले, करके सोहना जिक्र तेरा बात अपनी बनाई बैठा। कुल्ली अपनी सजाई बैठा आस मदनी दिलाई बैठा। तैनु मनना जिवें रब ने मनया, तैनु मनया जिवें रब ने मनया, रोल पाया एवं दिल पे अन्या। तू वे किबला तू वे काबा, तू वे किबला तू वे काबा, मैं तो मुकदी मुकाई बैठा कुल्ली अपनी सजाई, कुल्ली अपनी सजाई बैठा आस मदनी दिलाई बैठा। है ना अमला तो खाली पल्ले, तेरी रहमत दी बल्ले बल्ले, करके सोहना जिक्र तेरा बात अपनी बनाई बैठा। कुल्ली अपनी सजाई बैठा मेरे वेहड़े हुजूर आंगन। आशिक दे हर अदा नु जान दे नहीं बल्कि ओदे कोल आवदे ने। सुभान अल्लाह, बोलो ना जाग के बोलो सुभान अल्लाह, दोवें हाथ चा के बोलो सुभान अल्लाह, डट के बोलो सुभान अल्लाह। मेरे वेहड़े हुजूर आवन है, मेरे वेहड़े हुजूर आवन है, इसलिए महफिल सजाई बैठा कुल्ली अपनी सजाई बैठा आस मदनी दी लाई बैठा। है न अमला तो खाली पल्ले, तेरी रहमत दी बल्ले बल्ले, करके सोहना जिक्र तेरा बात अपनी बनाई बैठा। कुल्ली अपनी सजाई बैठा। मैं बारगाह रिसालत में हाजिरी लगवाने के लिए दावत दूंगा जनाब मोहतरम हाफिज मोहम्मद गुलाम फरीद साहब, जो कि फकीर नगर शरीफ से तशरीफ लाए हैं, वो आए और बारगाह रिसालत में हाजिरी लगवाएं। नारा तकबीर, नारा तकबीर, नारा रिसालत, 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 नारा तहकीक, नारा हैदरी, हैदरी, हैदरी। सल्लल्लाहु अलैका या या रसूलल्लाह, सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लम अलैक या हबीब अल्लाह। खजाने रहमत के लुट रहे हैं, खजाने रहमत के लुट रहे हैं, नबी हमारे बड़े सखी हैं, खजाने रहमत के लुट रहे हैं, नबी हमारे बड़े सखी हैं, करीब की है करम नवाजी, करीब की है करम नवाजी, हमारी झोलियाँ भरी हुई है खजाने रहमत के लुट रहे हैं, खजाने रहमत लुटे रहे हैं। इधर उधर ना फिरो दबाओ
हबीब का दर है दर पे आओ इधर उधर ना फिरो गदा हबीब का दर है दर पे आओ जो मांगना है नबी से मांगो जो मांगना है नबी से मांगो नबी के घर को किसी कमी है जो मांगना है नबी से मांगो नबी के घर को किसी कमी है खजाने रहमत के लुटे रहे हैं खजाने रहमत के लुटे रहे हैं मेरे नबी की शान वाला बड़ा सखी है मदीने वाला मेरे नबी की शान वाला बड़ा सखी है मदीने वाला हमें तो जो कुछ भी मिल रहा है हमें तो जो कुछ भी मिल रहा है ये मेहरबानी हुजूर की है हमें तो जो कुछ भी मिल रहा है ये मेहरबानी हुजूर की है खजाने रहमत के लुटे रहे हैं खजाने रहमत के लुटे रहे हैं मैं नात पढ़ता हूँ मुस्तफा की मैं नात लिखता हूँ मुस्तफा की मैं नात पढ़ता हूँ मुस्तफा की मैं नात लिखता हूँ मुस्तफा की नयाज मेरी ये जिंदगी है नयाज मेरी ये जिंदगी है नयाज मेरी ये बंदगी है नयाज मेरी ये जिंदगी है नयाज मेरी ये बंदगी है खजाने रहमत के लुटे रहे हैं खजाने रहमत के लुटे रहे हैं नबी हमारे बड़े सखी है करीम की है करम नवाजी करीम की है करम नवाजी हमारी झोलियाँ भरी हुई है खजाने रहमत के लुटे रहे हैं खजाने रहमत के लुटे रहे हैं जज़ाकअल्लाह माशाअल्लाह ये थे आपके सामने जनाब मोहतरम हाफिज मोहम्मद गुलाम फरीद साहब जो कि बारगाह रिसालत में हाजिरी लगवा रहे हैं और तो बहुत ही प्यारा
कलाम पढ़ रहे सन कि खजाने रहमत के लुट रहे हैं नबी हमारे बड़े सखी हैं, खजाने रहमत के लुट रहे हैं नबी हमारे बड़े सखी हैं। सैना सरशाह ने लिखा ना, रब फरमाया महबूबा जमाने सारे तेरे ने, रब फरमाया महबूबा जमाने सारे तेरे ने, मैं खालिक सारी दुनिया दा तू मालिक सारी दुनिया दा, किसे मंगते नु ना मोरी खजाने सारे तेरे, किसे मंगते नु ना मोरी खजाने सारे तेरे ने। और उन्होंने पढ़िया कि इधर उधर ना फिरो मंगते हो, नबी का दर है हबीब के दर पे आओ। तो जो मेरे हबीब के दर पे आया, जो मेरे मुस्तफा के दर पे आया, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के दर पे आया, उसको मकाम और मर्तबा क्या मिला। बिलाल है सुभान अल्लाह, तो मकाम क्या मिला, मकाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मकाम अता फरमाया कि बिलाल है हबशा रहने वाला, हबशी है काले रंग वाला, काबे की छत पे चढ़ के अजान पे पढ़ता है। ये मकाम नहीं था और की है, नबी ने दर चाया ना, हबीब की मोहब्बत ही चाह गया। तो जनाबे मोहतरम हजरत उस्मान गनी जन्नुरैन आए तो हयाले ताजदार बन गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु आए, अतीक भी बन गए, सिद्दीक भी बन गए, सद्दाकत के ताजदार भी बन गए, अल्लाह के महबूब के यार भी और अल्लाह के यार भी बन गए। गल बारे च आइए तो आखो सुभान अल्लाह, हुन दिल चक पैदा हो गया कि अल्लाह के महबूब के यार तो हैं, अल्लाह के यार कैसे। अल्लाह फरमाता कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, फरमाया ऐ महबूब ऐ मैं लोगों के विच ऐलान कर दे, जेड़ा चाहता है कि अल्लाह मेरे नाल प्यार करे वो महबूब तेरे नाल प्यार करे, रब ओदे नाल प्यार करे। तो सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मोहब्बत की, अल्लाह ने मकाम की अता फरमाया, अल्लाह ने प्यार किवें किया। मेरी सरकार एक दिन बैठे, फरमाया सिद्दीक जी आका फरमाया ऐ लैले मुंदरी तेरे ते लिखवा लिया ला इलाहा इल्लल्लाह, बोलो तो सही की लिखवा के लिया, अल्लाह दा नाम ला इलाहा इल्लल्लाह। सिद्दीक अकबर ने ले ली मुंदरी अंगूठी ते नकाश दे कोल सुनारे दे कोल चले गए ते जाके आख्या सोना इदे उते लिख ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जिस वेले सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने लिखवा लिया कि मुहम्मद रसूलुल्लाह नाल अल्लाह दे नाम दे आ गया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया जिब्रील जी सोहना जलील, फरमाया जा जाके ऐस अंगूठी दे उते लिख दे अबू बकर सिद्दीक। या अल्लाह इस तरह अल्लाह ने फरमाया अजे तेन पता नहीं चलिया, पता नहीं लगा कि सिद्दीक ने मोहब्बत का तकाजा तोड़ के मोहब्बत के उत्ते मोहब्बत की इंतहा कर देती है। मेरे महबूब ने आख्या कि ला इलाहा इल्लल्लाह लिखवाओ सिर्फ अल्लाह का नाम, ते मैं सिद्दीक अकबर की मोहब्बत ने गवारा नहीं किया, जिथे अल्लाह का नाम आए उथे मोहम्मद का नाम ना आए, इन्हें लिखवाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मेरा पता चलिया कि जिथे अल्लाह का नाम उथे महबूब का नाम, जिथे महबूब का नाम उथे सिद्दीक का नाम। खजान रहमत के लुट रहे हैं नबी हमारे बड़े सखी हैं, खजान रहमत के लुट रहे हैं नबी हमारे बड़े सखी हैं, हबीब कदर है इधर उधर न फिरो मंगते हो, इसी दर पे आओ हबीब कदर है। रब फरमाया महबूबा जमाने सारे तेरे ने, मैं खालिक सारी दुनिया का तो मालिक सारी दुनिया का, किसे मंगते नो ना मोड़ी खजाने सारे तेरे ने। मैं बारगाह रिसालत में हाजिरी लगवाने के लिए दावत दूंगा जनाब मोहतरम हाफिज मोहम्मद उबैदुल्लाह साहब के, वो आए और बारगाह रिसालत में हाजिरी लगवाए। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह,
لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں نعت سرکار کی پڑھتا ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی یہ سنا ہے کہ بہت غور اندھیری ہوگی پر قبر کا خوف نہ رکھنا قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی پر قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی زلف لہرا جب آئیں گے پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی کہیں یاسین کہیں طہٰ کہیں وشم سایا جن کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے جن کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے کتنی دلکش میرے سرکار کی صورت ہوگی جن کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے کتنی دلکش میرے سرکار
ਆਵੇ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹੋਗੀ ਨਾਤੇ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਪੜਤਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਬਸ ਇਸੀ ਬਾਤ ਸੇ ਘਰ ਮੇਂ ਮੇਰੇ ਰਹਿਮਤ ਹੋਗੀ जज़ाकअल्लाह माशाल्लाह ये थे आपके सामने जनाब हाफिज़ मोहम्मद उबैदुल्लाह साहब जो के बारगाह रिसालत में हाजिरी लगवा रहे थे नाता जोड़ हजूर दे नाल अपना नाता जोड़ हजूर दे नाल अपना जेड़ा किसे मकाम ते नहीं टुटदा दिल दी कुवारी विच इश्क दा ना बूटा जिन्हों कबर दे विच कोई नहीं टुटदा जिस घर विच जिक्रे हबीब होवे जिस घर विच जिक्रे हबीब होवे डाकू उस मकान नूं नहीं लुटदा भावे कुली दा रवे ना कख नासर सथु दामन हुजूर दा नहीं छुटदा तो मैं बारगाह रिसालत में हाजिरी लगवाने के लिए दावत दूंगा जनाब अहमद सुल्तान कादरी साहब के वो आए और बारगाह रिसालत में हाजिरी लगवाए नारा तकबीर नारा रिसालत तमामी अहबाब को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू sallallahu alayka ya ya rasulullah wa sallam alayka ya habib ya rasul allah wasallam alayka ya habib allah ki auqat ki यारो की औकात फकीर दिए की औकात फकीर दिए मेरा ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीर दिए मेरा ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीर दिए बुलंद वासे पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह है वखरा हुस्न जमाल मदीने वाले दा मदीने वाले दा है वखरा हुस्न जमाल मदीने वाले दा मदीने वाले दा जलाल मदीने वाले दा मदीने वाले दा बोले सीधी किस्मान लिया के यार दे कदमा दे विच आके बोले सीधी
ਇੱਕ ਸਮਾਨ ਲਿਆ ਕੇ ਯਾਰ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮਾਲ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਦਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਦਾ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮਾਲ تشریف لائے ہیں ان کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور اللہ رب العالمین ان کے آنے کے صدقے ہماری محفل کو رونق بخشے اور ذکر پاک کرنا کرانا سننا سنانا قبول منظور فرمائے۔ حسن جمال مدینے والدہ مدینے والدہ انگلی دا جد دا اشارہ چن وی ٹٹ کے جڑ دا دوبارہ انگلی دا جد کر دا اشارہ چن وی ٹٹ کے چڑ دا دوبارہ من من کر ویکھ کمال مدینے والدہ مدینے والدہ من من کر ویکھ کمال مدینے والدہ مدینے والدہ جس وی آقا نال نے لائیاں اس وی اچیاں شاناں پائیاں جس وی آقا نال نے لائیاں اس وی اچیاں شاناں پہلو جان آئے جنت بلال مدینے والدہ مدینے والدہ پہلو جان آئے جنت بلال مدینے والدہ مدینے والدہ جس وی آقا نال نے لائیاں اس وی اچیاں شاناں پائیاں جس وی آقا نال نے لائیاں اس وی اچیاں شاناں پائیاں پہلو جان آئے جنت بلال مدینے والدہ مدینے والدہ پہلو جان آئے جنت بلال مدینے والدہ مدینے والدہ عجب ہووے یا عرب ہووے مشرق ہووے یا مغرب ہووے عجب ہووے یا عرب ہووے مشرق ہووے یا مغرب ہووے جنوب تے کمر شمال مدینے والدہ مدینے والدہ ہے وکھرا حسن جمال مدینے والدہ
مدینے والے دا آخر تے دو شیر شجر بعد جا سونا تیرا شجرا کا سونا تیرا شجرا دوا شاکا دا ہاشم دل دارا دولان ہے پاکا دا سونا تیرا شجرا آقا سونا تیرا شجرا دے ہر ایک شے سکدا ہو دے ہر ایک شے سکدا ایک علی جیڑا تیری سیج تے سہ سکدا آقا تیری سیج تے سہ سکدا سونا تیرا شجرا آقا سونا تیرا شجرا رب کرم کمائے نے رب کرم کمائے نے ناز ابو طالب تیرے ڈیر اٹھائے نے آقا تیرے ڈیر اٹھائے نے سونا تیرا شجرا آقا سونا تیرا شجرا جزاک اللہ ماشاءاللہ یہ تھے آپ کے سامنے جناب محترم احمد سلطان قادری صاحب جو کہ بارگاہ رسالت میں حاضری لگوا رہے تھے بہت ہی پیارا کلام پیش کر رہے سن کہ جس نے آقا نال نلائیاں انہیں اچیاں شانہ پائیاں جس نے آقا نال نلائیاں انہیں اچیاں شانہ پائیاں تو تجار نے کہا دال دس ملنہ کی شرح تیری دا کنونے دال دس ملنہ کی شرح تیری دا کنونے جدو لئیے رب دے یار دا نا سنو آنگا بڑا جنونے بڑا جنون ہے حسن یوسف ویکھن لئی ہتھ کٹ لے مصر دیاں عورتاں ساجد غلام نبی دا بلال اکھ دے پتھر دے ہیٹھ کلمہ پڑیاں آوندا بڑا سکون ہے ساجد غلام نبی دا بلال اکھ دا کہ پتھر دے ہیٹھ کلمہ پڑیاں آوندا بڑا سکون ہے میں استقبالی خطبہ واسطے دا وہ دینا جناب حضرت علامہ مولانا جناب محترم حافظ محمد صدیق صاحب کہ وہ آئیں اور اپنے منفوذات سے ہمارے دینوں کو مستفیض فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری